नाज़रीन, मुल्की सियासत से मुताल्लिक कोई भी हतमी राय कायम करना मुश्किल तरीन काम है। सब कुछ और मंजरनामा होता है, शाम वो मामला उसके बिल्कुल उलट निकल आता है। यूं महसूस होता है कि सब कुछ नॉर्मल हो गया, लेकिन फिर सियासत के पानियों में कोई पत्थर पड़ता है और तलातुम पैदा हो जाता है। गुज़िश्ता हफ्ते खामोश झील में ऐसा ही तलातुम पैदा हुआ और एक एपीसी का इनेकाद हुआ। इसमें मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद मियां नवाज शरीफ तकरीर करते हैं। वो सबको कटहरे में खड़ा करने की कोशिश करते हैं। अगले रोज मरियम नवाज मंजर-ए-आम पर आती हैं। वो भी इसी से मिलती जुलती कुछ बातें करती हैं। इसी दौरान ये मालूम होता है कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट और उसूलों की सियासत के बज़्म खुद बादशाह नवाज शरीफ के नुमाइंदे ताकतवर शख्सियात से अकेले में मिलते रहे हैं। मामला मजीद आगे बढ़ता है। शेख रशीद खुफिया मुलाकातों का मजीद पोल खोलते हैं। अपोजिशन को इकट्ठा करने का बीड़ा उठाने वाले मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकातों का जिक्र भी कर जाते हैं कि वो भी मुलाकातें करते रही हैं। मौलाना फजलुर रहमान शेख रशीद की इस गुफ्तगू पर अपना रद्द-ए-अमल देते हैं। आइए आपको सुनवाते हैं। वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद ने कुछ धमकी आमेज रवैया अब इख्तियार किया। वो कहते हैं कि मैंने कॉल का डेटा आउट किया तो कयामत आ जाएगी। बज़ाहिर यही लग रहा था कि शायद ये सिलसिला मजीद तलखियां पैदा करेगा और आज एक बार फिर शेख रशीद अहमद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली, जिसमें उन्होंने ये वाजे कर दिया कि वो किसी के तर्जुमान नहीं होगा। सवाल तो नाजरीन ये पैदा होता है कि सियासत तो चलती रहेगी, लेकिन इस सियासत में हम मुल्की इदारों को क्यों घसीट रहे हैं? सियासत में आज के दुश्मन कल के दोस्त और इत्तेहादी बन जाते हैं, लेकिन मुल्की सलामती के इदारों से मुताल्लिक उड़ाई जाने वाली धूल के नताइज क्या होते हैं? क्या किसी ने इस पर कभी गौर किया? ये जो हमारी जंग हसाई होती है, ये जो दुनिया में हमारी बदनामी होती है, आज ही के दिन नवाज शरीफ ने एक और ट्वीट की जिसमें वो एक बार फिर खुलकर सामने आ गए। इस सब के मुस्तकबिल में जो नुकसानात होंगे, उन सब का जिम्मेदार कौन है? क्या फवाद चौधरी की इस बात को दुरुस्त समझा जाए कि नवाज शरीफ किसी के एजेंडे पर चल रहे हैं, या फिर वो भी साबिक कायद एमक्यूएम का रोल अदा करने जा रहे हैं? फवाद चौधरी मजीद क्या कहते हैं, आइए आपको सुनिए। ऑपोजिशन सारे मामले को लेकर किसी भी हद तक जाने को तैयार नजर आ रही है। इसके लिए इस्तीफों का ऑप्शन भी इस्तेमाल करने की बात की जा रही है। आज मौलाना फजलुर रहमान और नवाज शरीफ के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू में भी इसका जिक्र हुआ, लेकिन शेख रशीद अहमद इससे मुताल्लिक क्या कहते हैं, आइए आपको। नाज़रीन, इस सारे मामले के ऊपर आज गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली आफ्ताब जहांगीर साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा अता तारड़ साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी से सहर कामरान साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। एक कमर्शियल ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद अपनी इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। अता तारड़ साहब, मैं जरा आपकी तरफ आऊंगा जरा, क्योंकि लेटेस्ट डेवलपमेंट ये हुई है जो शहबाज शरीफ साहब ने बात की कि हुकूमत को जितना वक्त देना था दे चुके, अब मजीद वक्त नहीं देंगे। लेकिन दूसरी तरफ आपकी पार्टी, आपकी जमात के बारे में कहा जा रहा है कि तमाम जो हेड ऑन है, इसकी वजह यह है कि जो डील आप करना चाह रहे थे वो डील नहीं हुई, और जब वो डील नाकाम हो गई तो अब आप मुकम्मल हेड ऑन की तरफ निकल आए, हुकूमत को टफ टाइम देने निकल आए। बहुत शुक्रिया फरीद साहब। आज जो शहबाज शरीफ साहब की मीटिंग थी जहां पे ये बात हुई, फॉर्चुनेटली मैं वहां मौजूद था। इस बात का एक स्याको सबाक था, एक कॉन्टेक्स्ट था। उनसे आप ही के चैनल की एक एंकर ने सवाल किया कि मेरे शो पे बहुत दफा मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा आते हैं और उनका मौकफ ये रहता है कि इस हुकूमत को पूरा टाइम दिया जाए ताकि ये एक्सपोज हो जाएं, ये नाअहल हैं, नालायक हैं, इनको टाइम मिलना चाहिए ताकि ये पूरी तरह एक्सपोज हो जाए, और ये बाद में ना कहा जाए कि जी हमें टाइम नहीं मिला था। इस सवाल के जवाब में शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि मुल्क तबाही के दहाने पे खड़ा है, मईशत डूब गई है, मजीद कोई गुंजाइश नहीं है कि इस हुकूमत को मजीद टाइम दिया जाए। ये आई विटनेस अकाउंट है, फ्रॉम हॉर्सेज माउथ है। मैं बैठा था, जो आपका सवाल का पहला हिस्सा था, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त, लेकिन ये बात कोई पहली बात नहीं है। 20 इस महीने की 20 तारीख को होने वाली जो एपीसी थी, जो उसका एलामिया था, उसका भी तो मौक़िफ़, उसका भी तो जो लुबे लुबाब था, जो एलामिया था, वो यही था कि हुकूमत के खिलाफ तहरीक शुरू की जाएगी
जनवरी तक ये तहरीक होगी, एहतजाज होगा और उसके बाद इस्लामाबाद तक मार्च किया जाएगा। तो कंटिन्यूएशन ऑफ दैट स्टेटमेंट्स, मैं उस तनाजुर में बात कर रहा हूं। जी देखिए, दो तीन चीजें हैं। 2014 में एक एहतजाजी तहरीक शुरू की गई जब इस मुल्क का जीडीपी भी बेहतर था, जब चीनी भी 100 रुपए नहीं थी, जब आटा, दालें, घी इनकी कीमतें कम थी, बिजली के बिल, गैस के बिल सस्ते थे, मुल्क में बिजली के मंसूबे लग रहे थे, चीनी सदर का दौरा मंसूख कराया गया, बिजली के बिल जलाए गए, गालियां दी गई, पार्लियामेंट के गेट तोड़े गए, मजहब का कार्ड इस्तेमाल किया गया, हमारे रहनुमाओं को गोलियां तक मारी गई, एहसन इकबाल के जिस्म में आज भी गोली मौजूद है। तब तो मईशत का हाल बहुत बेहतर था और पुराना पाकिस्तान, किसी भी बंदे से आप पूछ लें, आम आदमी से बाहर जाके, पुराना पाकिस्तान नए पाकिस्तान से हर हवाले से बेहतर था। ये इन्होंने 40 लाख अफराद को बेरोजगार किया है, 1 करोड़ अफराद को गुर्बत की लकीर के नीचे ले गए हैं, आगे कोई पॉलिसी नहीं है। असद उमर इनके पोस्टर बॉय थे कि जी ये फाइनेंस के मिनिस्टर आएंगे, इकोनॉमी ठीक करेंगे, उनको चलता कर दिया क्योंकि वो नाकाम हुए। ही फेल्ड मिजरेबली। फिर पीपल्स पार्टी के फाइनेंस पे मैं आ रहा हूं उस तरफ, मैं कंक्लूड आ रहा हूं उस तरफ। पीपल्स पार्टी की हुकूमत पे तनकीद करते हैं, उनके जो फाइनेंस के एडवाइजर थे हफीज शेख साहब, उनको फाइनेंस का पोर्टफोलियो दे दिया। या पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट गलत थी या आप गलत हैं। अच्छा चले, ये तो बातें, पॉलिसी ठीक है, ये बातें होती है, पॉलिसी गलत थी। हम तैयार हैं हुकूमत का एक दिन भी और कंटिन्यू करना। इस मुल्क के नुकसान में है, इस मुल्क की आवाम के नुकसान में है। दिन ब दिन ये मैशत को डबोते जा रहे हैं। मनसूबाबंदी है, मेरा एक सवाल, टीम है कोई नहीं। मेरा एक सवाल जो आपकी पार्टी के बारे में कहा जा रहा है, फवाद चौधरी हो, शेख साहब हो या दीगर हुकूमती वुज़रा, मुशीरान जो भी है, ये बात क्यों आपसे एसोसिएट की जा रही है? क्योंकि आपकी पार्टी तो कैटेगोरिकली कहती है कि हम ना कोई डील करते हैं, ना कोई हमें एनआरओ चाहिए। फिर ये बात मोहम्मद जुबैर साहब की मुलाकातें और उसके उठने, उनकी तस्दीक, और उसके बाद ये डील की बात, मुझे सिर्फ ये बता दें डील की छाप आपकी जमात पे क्यों लग रही है? मैं अर्ज करता चलूं, मैं अर्ज करता हूं जी। देखिए, जो गिलगित बल्तिस्तान की एक मीटिंग हुई, वो कौमी सलामती के इशू पे मीटिंग थी। गिलगित का रीजन कश्मीर से मुल्क का इलाका है, उसकी सेंसिटिविटीज हैं। वो इन कैमरा मीटिंग हुई, उसका भांडा फोड़ दिया शेख रशीद साहब ने, जो अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह हैं। तहरीक इंसाफ से अभी तक उनका कोई इस तरह से ताल्लुक नहीं है, काबीना में एज ए कोलिशन पार्टनर बैठते हैं। उनके बारे में मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूं। शेख रशीद वो गाड़ी है जिसके रिंग पिस्टन बैठ चुके हैं, जिसके शॉक खत्म हैं, टायर फट चुके हैं, सिर्फ इंजन में से कचरा फंसा है जिस कचरे की आवाज आ रही है। यही बात वो उस कौमी सलामती, यही बात वो अपोजिशन के बारे में करते। उन्होंने कौमी सलामती की मीटिंग के हवाले से आके जो है वो भांडा फोड़ा बीच चौराहे के। नहीं, वो तो कहते हैं, मैं तो वो अपने बारे में तो कहते हैं मैं तो खुल के मिलता हूँ ना, मैं तो कहता हूँ, उन्होंने तो वाज़िकत की, कहले जब मैं मिलने जाता हूँ तो ये अपोजिशन वाले जो लोग हैं ये बैठे होते हैं, इनकी मीटिंगें लंबी चली जाती हैं। देखें, पाकिस्तान फौज सबकी है और वो मैं समझता हूं कौमी सलामती का इदारा है। उस कौमी सलामती की मीटिंग का अहवाल इस तरह उन्हें बयान नहीं करना चाहिए था और जो जो बातें उन्होंने की नहीं करनी चाहिए थी। अब जुबैर साहब पे आ जाएं। जुबैर साहब की 2 मीटिंग्स हुई, उन्होंने खुद तस्लीम किया, वो अपना मौकफ बयान कर चुके हैं। वो कह चुके हैं मैं कोई रिलीफ लेने नहीं गया था, मेरा एक जाती ताल्लुक है, मैं उसकी बुनियाद पे गया था और मैंने 2 मीटिंग्स की थी। उनका भी मौकफ आ चुका है, ISPR का भी मौकफ आ चुका है। तो मैं प्रिवी नहीं हूं उस मीटिंग का, ना मेरे इल्म में वो मीटिंग थी। उनका मौकफ 3-4 दिन चल चुका है। तो मैं समझता हूं जो मौकफ उन्होंने दिया है उन्होंने अपनी तरफ से ठीक ही दिया होगा। ISPR का रिस्पॉन्स भी उस पर आ चुका है। तो उन्होंने जाती हैसियत में मीटिंग की और उसके बाद नवाज शरीफ साहब का ट्वीट आया कि पार्टी का कोई भी रहनुमा, कोई भी ओहदेदार मिलेगा, पार्टी की मशावरत से मिलेगा। तो मैं समझता हूं कि अगर ऐसी मीटिंग होती है जिसमें कौमी सलामती के दफाई इश्यूज हैं, और इसमें देखिए फरीद साहब, हुकूमत की बड़ी नाकामी है कि कश्मीर के इशू पे प्राइम मिनिस्टर नहीं बैठ सके, कोविड के इशू पे प्राइम मिनिस्टर नहीं बैठ सके। हमने अच्छे वक्तों में मिसाके मईशत की बात की थी, इनसे वो ना हो सका। तो ये हुकूमत की नाकामी है कि और स्टेक होल्डर्स को इन्वॉल्व होना पड़ता है। आपका पॉइंट आ गया। मैं जरा सर कामरान साहब आपकी तरफ आता हूँ। जरा ये बात हो गई, एक तरफ तो यहाँ पे इन पे तो डील की बात हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ जहाँ पे इस्तीफों की बात है, पीपल्स पार्टी के बारे में भी कहा जाता है कि पीपल्स पार्टी भी सिंध गवर्नमेंट से कोई इस्तीफा नहीं देगी, जो इस्तीफा का ऑप्शन है। तो क्या ये वाली बात है? और शेख साहब तो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने ना कोई इस्तीफा देना है और दिसंबर जनवरी तक सब टाटा फिश हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहले ये बताएं कि शेख रशीद साहब जो हैं वो पीपल्स पार्टी के तर्जुमान हैं, वो अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान हैं
वो तहरीक इंसाफ के तर्जुमान है, वो क्या है? वो कहते हैं मैं किसी का तर्जुमान नहीं। या उनके पास इल्हामी कुव्वतें हैं। वो कहते हैं कि जी मैं टेलीफोन का डाटा रिलीज कर दूंगा। तो मैं पूछना चाह रही थी, मैंने अपने ट्वीट भी की थी, पीटीए वालों से भी पूछा था और DGISPR से भी पूछा था कि क्या अब जो टेलीफोन का जो डाटा है और जो टेप है कॉल, वो क्या वजारत रेलवे करती है? देखे ना, आकाश। अच्छा, ये DGISPR से आपने पूछा? मैंने ट्वीट की है। अच्छा, ट्वीट ठीक की है। ठीक है, उनको एड्रेस किया तो कोई जवाब आया वैसे DGISPR? नहीं, सही बताए इसका क्या जवाब होगा? ये मसला, इसका इन ट्वीट्स का मतलब होता है कि आप पॉइंट आउट करें, कि आप पॉइंट आउट करें कि एक शख्स जो है वो किस किस्म की इररिस्पॉन्सिबल बातें कर रहा है। लेकिन मामला तो संगीन है कि अगर शेख साहब ये कहते हैं मैं टेलीफोनिक डेटा रिलीज कर दूंगा, लीक कर दूंगा। देखिए, पहले यही तो मैं पूछ रही हूँ कि क्या वजारत रेलवे अब क्या लोगों के टेलीफोन का डाटा रखती है, इदारों के फोन टेप करती है, या सियासतदानों के फोन टेप करती है? यानी उन्होंने बोला कि मैं डाटा रिलीज कर दूंगा। किस चीज का डाटा? यानी सियासतदानों के अफवाज पाकिस्तान से, सलामती इदारों से ताल्लुकात का डाटा, कोई और डाटा, किस किस्म का डाटा? तो वो डाटा इनके पास कैसे आया? यानी अब रेलवे के कितने हादसे हुए आप ही देखें, कितने लोग कीमती जाने कितनी गई, उन पे कोई इंक्वायरी नहीं हुई। बस इसलिए सब कुछ हो रहा है कि रेलवे के मिनिस्टर की तवज्जो अपनी वजारत की तरफ नहीं है। रेलवे मिनिस्टर जो है और रेलवे की वजारत जो है वो लोगों के टेलीफोन कॉल्स रिकॉर्ड कर रही है। रेलवे के नहीं, मुझे एक बात है कि वजारत रेलवे के आप फूड टैपिंग पे लग गई। देखिए, मैं तो कोई बात की नहीं ना, मैं तो ये देखना चाह रही हूँ कि किस फ्रेम ऑफ माइंड में रेलवे के मिनिस्टर साहब ये बात कह रहे हैं। रेलवे के मिनिस्टर साहब बताते हैं कि किसकी कब मीटिंग हुई, रेलवे के मिनिस्टर साहब बताते हैं किसने कब किससे फोन किया। लेकिन एक बात ये तो मानना पड़ेगी वैसे कि जो बातें उन्होंने की, जो भी भांडा फोड़ा, चाहे वो जो भी हो, लेकिन वो हकीकत, वो हकायक ही सामने आ गया, डिनाई किसी ने भी नहीं किया। देखिए, बात ये है कि मैं यही तो बता रही हूँ कि उनकी तवज्जो काश कि उनकी अपनी वजारत की तरफ होती। अगर उनकी अपनी वजारत की तरफ होती तो इतने रेलवे हादसे ना होते, इतने बुरे हालात ना होते। उनकी तवज्जो जो है उन चीज़ों के ऊपर है जो मुल्क के अंदर उन्होंने कोई अच्छा किया है। मुझे बताएं कि क्या बेहतर किया है। यानी अगर आपको घबराहट है, बुखलाहट है आपको APC से, तो भाई आप बोले ना कि मैं घबरा गया हूँ, तो आप उसकी बात करें। आप इस किस्म की बातें आप मीडिया पे बैठ के कर रहे हैं। दिसंबर जनवरी की जो बात कर रहे हैं और मौजूदा तनाजुर में जितनी भी बातें हैं कि सब टेंटा फिश हो जाएगा, सब सारे गुब्बारे में से हवा निकल आएगी। देखिए, कुछ लोग जो है ना मीडिया में रहना चाहते हैं, उनको टेंशन चाहिए होती है। वो तो ये भी कहते थे APC नहीं होगी। वो देखिए बहुत सारी बातें, उनमें से कोई बात सही हो जाती है, कोई गलत। तुक्के मारने हैं, अपने मीडिया में रहना है, अपने टेंशन गेन करनी है। तो मैं समझती हूँ मैं इन बातों को पे तवज्जो नहीं देती। हाँ, मैं देख रही हूँ कि इन बातों का नुकसान क्या हो रहा है। इन बातों का नुकसान ये हो रहा है कि एक, अगर मतलब मैं खुद डिफेंस कमेटी की 6 साल मेंबर रही हूँ, मुझे पता है बहुत सारी मीटिंग्स होती हैं। और आपने ये देखा कि जब वो सलाला चेक पोस्ट पे हमला हुआ था, उसके बाद पार्लियामेंट के अंदर भी जो है आपकी अस्करी क़यादत आई थी, मीटिंग हुई थी। APS पे हमले के बाद भी हमारी मीटिंग्स हुई थी। फिर इसी तरीके से नेशनल एक्शन प्लान पे भी मीटिंग्स हुई थी। मीटिंग्स होती हैं। देखिए, अस्करी जो क़यादत है उसकी और सियासी क़यादत की मीटिंग्स होती हैं, क्योंकि तभी आपने, हम एक्सपर्ट नहीं होंगे सिक्योरिटी के इश्यूज के ऊपर, वो जो है उस तरीके से पॉलिटिकल इश्यूज को डील नहीं कर सकते। तो ये मीटिंग्स होती हैं। उन मीटिंग्स को एक नया किस्म का पैराए देना, एक नया किस्म का महफूम देना, इससे शेख रशीद साहब क्या चाहते हैं? बेअतबारी। यानी इसके बाद इन्होंने ये कोशिश, ये इतना घबरा गए हैं कि अब ये कोशिश कर रहे हैं कि आज के बाद एक तनाव रहे। आज के बाद अगर कोई ऐसा नेशनल इशू आ जाए तो सियासी जमातें एक तरफ हो जाएं और अस्करी क़यादत एक तरफ हो जाए। वो जो बैठ के एक मशावरत का अमल है वो ना हो। ठीक है, ये मुझे लगता है कि शेख रशीद साहब ये चाहते हैं। राइट। अरबाब आफ्ताब जहांगीर साहब, ये मुझे बताइए जरा कि जो बात इस वक्त जो चल रही है इस मौजूदा तनाजुर के अंदर, सारी चीजों के अंदर, यानी सारी चीजें तो क्लेरिफाई हो गई, उसके बावजूद भी आपके इत्तेहादी शेख साहब पेश गोइयां करते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं चीजों के अंदर। आप नहीं समझते कि इससे सियासी माहौल और एक दूसरे को साथ लेकर चलने की अगर कोई कोशिश हो भी रही है तो उससे दरार में मजीद और दरारें पड़नी शुरू हो जाएंगी? क्योंकि डील की बातों का इल्जाम भी आप लगाते हैं, दूसरी तरफ APC जो हुई अपोजिशन के गुब्बारे में से हवा निकलने की पेश गोइयां भी शेख साहब करते हैं। तो किसके तर्जुमान है मैं? वो तो कहते हैं मैं किसी का तर्जुमान नहीं हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, पहली बात तो ये कि मैं हैरान हूँ कि आपने 3 नुमाइंदे बिठाए हैं मुख्तलिफ जमातों के, पीपल्स पार्टी, PTI और नून लीग के, लेकिन मौजू है शेख रशीद साहब, जो कि मेरा मौजू नहीं है। आपने मुझसे बात करनी है, मेरी बात करें। मैं शेख रशीद साहब का तर्जुमान नहीं हूँ,
شیخ رشید صاحب نے کیا بات کی ہے کیا نہیں کی ہے، انہیں بلا لیتے، ان کے ساتھ بٹھا دیتے، وہ اپنی بات کو خود کلیئر کر دیتے. نہیں وہ تو میں ان سے وہ تو ان سے کر لیں گے، وہ نہ کسی کے ساتھ بیٹھتے ون آن ون کریں گے، جب کریں گے تو ان سے بات ہو جائے گی. میں قطعاً موضوع آفتاب صاحب شیخ صاحب کی شخصیت کو میں نے ڈسکس ہی نہیں کرنا. سن لینا، جب ان سے بات کی آپ نے آدھا گھنٹہ ان سے بات کی، آپ نے بیچ میں کوئی انٹرپشن نہیں کی. ابھی میرے سے آپ نے شروع کی جو، اور آفتاب صاحب آپ سے ڈائلاگ تو کر سکتا ہوں، ڈائلاگ کرنے کی تو اجازت نہیں ہے کہ میں آپ نے مجھ سے پوچھنا ہے، میں آپ مجھ سے بات کریں کہ جی کہ نواز شریف کا موقف آپ کیا سمجھتے ہیں، شہباز شریف کا موقف کیا سمجھتے ہیں. میں آ رہا ہوں اس طرف، میں اپنی رائے دے سکتا ہوں، میں بالکل آؤں گا، اور چونکہ پارٹی کی حیثیت سے وہ رائے دے دوں گا. ڈیفینیٹلی لیکن پارٹی شیخ رشید کے بارے میں اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ جی اس نے پیشن گوئی کی کہ نہیں کی، وہ کیا کرنا چاہ رہا ہے کیا نہیں کرنا چاہ رہے، وہ ترجمان ہے نہیں ہے، وہ آپ شیخ رشید صاحب سے پوچھیں. تو آپ ان کو ساتھ بٹھا لیں، کیونکہ ان کے ساتھ ریلیونٹ گفتگو ہے ان کی، وہ آپ کو ان کا جواب دے دیں گے. وہ نہیں بیٹھیں گے ان کے ساتھ، تو وہ بیٹھیں گے نہیں. یہ تو ہم تین بیٹھے ہوئے ہیں، ہم تو شہباز ڈسکشن شریف کر صاحب رہے نے ہیں. کہا کہ جی ایک دن بھی نہیں دیں گے ہم، تو بھائی کل سے شروع کر دو تحریک. سر جو میٹنگز ہو رہی ہیں اس میں پرائم منسٹر کیوں نہیں تھے؟ چلیں یہ مجھے بتا دیں بغیر آپ جو یہ پرائم منسٹر کیوں نہیں ہم نے تھے؟ کل سے ہم لانگ مارچ کر رہے ہیں، کل سے ہم تحریک شروع کر رہے ہیں، تو آپ شروع کر دیں، ہم نے آپ کو نہیں روکا. یہ جمہوری حق ہے آپ کا. آفتاب صاحب ایک سوال میرا ہے، چلیں آپ نے بات کر لی نا، جو میٹنگز ہوئی ہیں اس کے اندر پرائم منسٹر صاحب کیوں نہیں تھے؟ تو اس کو کرنا چاہیے. پرائم منسٹر صاحب کیوں نہیں تھے؟ سر کرنا چاہیے. آفتاب صاحب پرائم منسٹر صاحب کیوں نہیں تھے اس میں؟ کہ جو نواز شریف صاحب نے کیا ہے وہ فوج کو اور عوام کو لڑانے کی بات کی ہے، اس نے اداروں کو خراب کرنے کی بات کی ہے، سمجھے نا. اداروں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اداروں کے ساتھ راتوں کو ملتے ہیں، چھپ چھپ کر ملتے ہیں. آج نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ کوئی نہیں ملے گا، تو جو ملا ہے اس کو کم سے کم شوکاز دے دو، اس کو کم سے کم بتا دو کہ بھائی تمہیں آج ہم شوکاز دے رہے ہیں، نیکسٹ ٹائم کوئی ملے گا تو اس سے زیادہ سخت اقدام کریں گے. لیکن اندر جاتے ہیں تو کہتے ہیں جی گلگت بلتستان کا جو الیکشن ہے اس کے اندر فوج اپنا کردار ادا کرے. اے پی سی میں بیٹھتے ہیں تو بولتے ہیں فوج کا کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے. یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے اندر دیکھیں فوج ہمارا ادارہ ہے، جہاں فوج کی ضرورت ہوگی وہاں ہم فوج کو استعمال کریں گے، اندرونی معاملات کے لیے بھی اور بیرونی معاملات کے لیے بھی. لیکن اگر کوئی چیز ایسی ہے کہ جس میں آپ محسوس کرتے ہیں کہ فوج کے ہونے سے نقصان ہو رہا ہے، تو وہ آپ جو ہے وہ آپ بتائیں کہ بھائی فوج کے اس ہونے سے نقصان ہے، اس کو کیسے روکا جائے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ فوج الیکشن کو وہ کنٹرول کرتی ہے تو اس اچھا آپ کو میری آواز آ رہی ہے آفتاب صاحب؟ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ سمجھے آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہم کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں. ہمارا ایکشن کچھ اور ہوتا ہے، ہمارا بولنا کچھ اور ہوتا ہے. ہمیں مل کر اپوزیشن کو چاہیے کہ مل کر جو کردار ہے فوج کا وہ فوج اپنا کردار ادا کرے، جو اداروں کا کردار ہے وہ ادارے ادا کریں، جو سیاسی لوگوں کا کردار ہے. آفتاب صاحب آپ میری آواز آپ تک نہیں پہنچ پا رہی ہے، میں نے ایک بریک لینی ہے، ذرا سا ایک بریک لینی ہے. میں بریک کے بعد آ کے آپ ہی کی طرف آتا ہوں، آپ سے ہی بات کروں گا. ذرا ایک دو سوالات ہیں جو آپ سے کروں گا. کمرشل بریک لیتے ہیں. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آفتاب جہانگیر صاحب، میرا سوال اب تک پہنچ نہیں پا رہا تھا، آپ کا جو پوائنٹ تھا وہ آ گیا، لیکن ایک سوال میں کرنا چاہوں گا. جس میٹنگ کے حوالے سے جو باتیں نکلی، ٹھیک ہے ہم کسی کو نہیں، لیکن اوورآل سیاست میں جو خبریں زینت بن جاتی ہیں پھر ہم ان خبروں کو ضرور ڈسکس کرتے ہیں. اس میٹنگ میں عمران خان صاحب کیوں مدعو نہیں تھے؟ اچھا دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو میرے علم میں نہیں ہے کہ خان صاحب کیوں نہیں موجود تھے. اور یہ بھی اگر آپ سوال خان صاحب کے جو ڈائریکٹ جو شبلی فراز صاحب سے آپ پوچھ لیں یا باجوہ صاحب سے آپ پوچھ لیں تو آپ کو بہتر جواب مل سکے گا. چلے پھر مجھے بتا دیں میں آپ سے کون سا ایسا سوال پوچھوں جو صرف آپ جواب دیں گے، باقی ترجمانوں سے میں پوچھ لوں گا پھر باقی سوال. اچھا نہیں ٹھیک، میں دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ بالکل آپ کی بات صحیح ہے. اگر میرے علم میں ہوتا تو میں آپ کو بولتا کہ جی یوں اس لیے نہیں گئے تھے یا اس لیے گئے تھے. مجھ سے آپ نے سوال پوچھنا ہے. اچھا سن لیں نا، مجھ سے اگر سوال آپ نے پوچھنا ہے تو مجھ سے یہ پوچھیں کہ جی جو سوال میرے سے ریلیونٹ ہے، جو وہ آپ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں، جو آپ کے نواز شریف کے بارے میں میری رائے پوچھنا چاہتے ہیں، جو پیپلز پر میں حکومت کا نمائندہ ہوں، لیکن قومی اسمبلی بالکل آپ ریپرزینٹیٹیو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. میں ریپرزینٹیٹیو ہوں، میں بالکل ریپرزینٹیٹیو ہوں، میں قومی اسمبلی کا ممبر بھی ہوں، میں حکومت کا نمائندہ بھی ہوں. لیکن جس چیز کا جواب میرے پاس نہیں ہے تو میں اس پر قیاس رائے نہیں کر سکتا. چلیں آپ مجھے یہ بتا دیں کہ اس ملاقات میں خان صاحب کو ہونا چاہیے تھا، اس میٹنگ میں خان صاحب کو ہونا چاہیے تھا نہیں؟ کیونکہ خان صاحب
تمام ہائی لیول کے ممبرز تھے لیکن صرف عمران خان نہیں تھے, اور یہ اطلاعات ہیں کہ انہیں مدعو ہی نہیں کیا گیا تھا اس کے اندر. اچھا چلے دیکھیں بھائی, بڑی اچھی بات ہے کہ آپ اگر عسکری قیادت کی اتنی طاقت ہے کہ اس کے کہنے پر ساری قیادتیں جاگ سکتی ہیں اور باہر بیٹھ کے اس کی مخالفت کرتی ہیں, تو پھر اس کی مخالفت کرنا چھوڑ دیں, پھر ایکسیپٹ کر لیں کہ جی یہ جو کہ ادارے ہیں یہ قومی ادارے ہیں اور یہ بڑے طاقتور ادارے ہیں, تو پھر آپ ان سے لڑائی کرنے کے بجائے انہیں اپنا کام کرنے دیں. نہیں جی بی کا معاملہ تھا, معاملہ بڑا امپورٹنٹ تھا, ہونا چاہیے تھا یا نہیں اس میں. دیکھیں سر, مجھے نہیں معلوم کہ کیا وجہ تھی, کہ کیا وجہ تھی, میں وجہ نہیں پوچھ رہا, نہیں گئے, میں پوچھ رہا ہوں ہونا چاہیے تھے یا نہیں ہونا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر بہت ہی ضروری مسئلہ تھا اور اگر یہ تھا تو وہ بلکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ عمران خان کی دعوت پر سب کو وہاں جانا چاہیے تھا, عسکری قیادت کو بھی وہاں جانا چاہیے تھا, نہ کہ عسکری قیادت کی دعوت پر عسکری قیادت بلائے اور سب وہاں چلے جائیں. یہی تو بات ہے نا, یعنی ہونا یہ چاہیے, یعنی آپ کی رائے میں پرائم منسٹر صاحب کو سب کو کال کرنا. میری رائے یہ ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایگزیکٹو زیادہ پاورفل ہے, ایگزیکٹو کی حیثیت زیادہ ہے اداروں کے مقابلے میں, تو پھر اداروں کے کال پر ایگزیکٹو کو نہیں جانا چاہیے بلکہ ایگزیکٹو کے پاس سب کو جانا چاہیے. یعنی یہی بات ہم آپ سے پوچھنا چاہ رہے تھے, یہ آپ نے جواب دے دیا اس چیز کے اندر, اور یہی چیز تھی جو میں آپ سے جاننا چاہتا تھا. عطا تارڑ صاحب, اس چیز کے اندر چلے اس طرف آ جاتے ہیں ذرا سا, اس معاملے کو امپورٹنٹ تھا, چیزیں تھی, خبر لیک ہو گئی, آ گئی, بھانڈا پھوٹ گیا, خبر سامنے آ گئی, ڈسٹنس یقیناً پیدا ہو جائے گا ایسی چیزوں کے اندر, ڈیفینیٹلی کسی اور کے نہیں, اپنی عسکری قیادت ہے, بہت سارے معاملات کے اندر ان کیمرہ میٹنگز بھی ہوتی ہیں, لیکن ان چیزوں کو بنیاد بنا کر اور خاص طور پہ آپ کی اے پی سی کو لے کر اس کے بعد یہ تاثر اب مل رہا ہے کہ جیسے آپ کی اس اے پی سی اور پھر بعد ازاں جو کلیریفیکیشنز آئیں وہ ڈیفیوز ہو گئی ہے, اور پھر جو نون اور شین خاص طور پہ جو ایک نیریٹو ہمیں مل رہا ہے کہ دو حصوں میں بٹ رہی ہے, پارٹی ڈیوائیڈ ہو رہی ہے, کیا یہ بات درست ہے؟ ایسا کوئی تاثر جو دیا جا رہا ہے اس میں کتنی حقیقت ہے, یہ آپ مجھے بتائیں گے. دیکھیے, جو سیاست میں اپروچز ہوتی ہیں, جو آراء ہوتی ہیں, وہ اپنی اپنی ہو سکتی ہیں, اور اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے کہ میری رائے سحر کامران صاحبہ سے مختلف ہو سکتی ہے, آفتاب جہانگیر صاحب کی رائے ہم دونوں سے مختلف ہو سکتی ہے, اور ود ان پارٹی بھی یہ جمہوریت کا حسن ہے کہ آپ کی اپنی اپنی جو ہے وہ آراء ہوتی ہیں. مگر ہماری پارٹی میں میاں نواز شریف قائد ہیں, وہ پارٹی کے ایک سپریم لیڈر آپ سمجھ لیں وہ ہیں, اور ان کی قیادت میں سارے جو ہیں وہ متحد ہیں, اس میں کوئی کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے. اور شہباز شریف صاحب کی 30-35 سالہ سیاست جو ہے وہ انہوں نے بھائی کے ساتھ ہی کی ہے, اور بھائی کا ہمیشہ ساتھ دیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا ڈیوائیڈ نہیں ہے, مسلم لیگ نون ہی ہے, اس میں کوئی شین والی بات نہیں ہے. اور میاں شہباز شریف جو ہے وہ پارٹی کے صدر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی وفادار بھائی بھی ہیں, اور ماضی میں تاریخ بھری پڑی ہے کہ جب ان کو کیا کیا مواقع جو ہیں وہ فراہم نہیں کیے گئے, مگر انہوں نے جلا وطنیاں کاٹیں, جیلیں کاٹیں, سختیاں برداشت کیں, مگر بھائی کا ساتھ نہیں چھوڑا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی یہ جو پارٹی کے اندر جو نیریٹو اس وقت ہے, جو میاں نواز شریف صاحب نے جو سٹانس لیا, ہم یہ سمجھیں کہ یہ آپ کی پوری پارٹی کا یہی سٹانس ہے اور آگے چل کے بھی یہی نیریٹو رہے گا پارٹی کا. دیکھیے, اس میں وقت کے ساتھ ساتھ حالات بھی تبدیل ہوتے ہیں, موقف میں بھی تبدیلی آتی ہے, مشاورت بھی ہوتی ہے, ڈسکشن بھی جو ہے وہ اٹ ٹیکس پلیس. تو میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب نے دیکھیے جو واضح کیا, انہوں نے یہ کیا کہ دفاعی یا آئینی ذمہ داری نبھانے کے لیے اگر ملاقات کرنی پڑے تو وہ پارٹی صدر یا قائد سے پوچھ کے کر لی جائے, مگر بغیر پوچھے کوئی ملاقات نہیں ہوگی. یعنی ہم یہ سمجھے کہ آئندہ پی ایم ایل این سے جو بھی ملاقات اگر کوئی ہوئی تو خفیہ ملاقات نہیں ہوگی, یہ بات طے ہو گئی ہے. نہیں دیکھیے, اس میں پارٹی قیادت سے اجازت کا مطلب یہ ہے کہ پارٹی کو ایک ڈسپلن میں لایا جائے, جو کہ اچھی بات ہے, انہوں نے پارٹی پالیسی واضح کی. مگر ہیونگ سیڈ دیٹ, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا ایک کور پارلیمنٹری گروپ بھی ہے جس میں خواجہ آصف صاحب, احسن اقبال صاحب, رانا ثناء اللہ خان صاحب, رانا تنویر صاحب, ایاز صادق صاحب, یہ سارے لوگ موجود ہیں, اور وہ کور پارلیمنٹری ایڈوائزری گروپ بھی اپنے فیصلے جو ہے وہ قائدین سے مشاورت کی بات کرتا ہے. اچھا چلیں عطا صاحب, تھوڑا آگے چلتے ہیں, اس پوائنٹ کو تھوڑا اور آگے لے کے چلتے ہیں, اس گفتگو کو ذرا اور پروڈکٹیو بنا لیتے ہیں. مجھے بتائیے گا کہ گورنمنٹ کے حوالے سے ان کو جو ان کے خلاف احتجاج اور جو ریزگنیشنز کا معاملہ ہے,
کیونکہ ریزگنیشنز کے معاملے میں مولانا صاحب کا موقف کچھ تھا, آپ کا کچھ تھا, پیپلز پارٹی پھر اس چیز میں تھی, میاں صاحب نے کہا ہم پیپلز پارٹی کو دے دیتے ہیں, پیپلز پارٹی والے اپنے ریزگنیشن ہمیں دے دیں اور ہم دونوں مل کے مولانا کو دے دیتے ہیں, وہ آگے چلے جائیں گے. یہ ریزگنیشنز دیں گے آپ لوگ یا نہیں دیں گے, یہ مجھے بتائیے. دیکھیے جب ریزگنیشنز کی سٹیج آئے گی دیں گے اور دینے بھی چاہیے. اس طرح نہیں ہوگا کہ اسپیکر نیشنل اسمبلی کو استعفے دیے اور ساتھ بند کمروں میں جا کے کہا کہ جی ہماری تنخواہ نہ کاٹیے گا, ہمارے ٹی اے ڈی اے کے بل نہ مسترد کیجیے گا, ہمارے میڈیکل الاؤنسز نہ روکیے گا. یہ ماضی میں ہو چکا ہے. اچھا, یہ استعفے ڈائریکٹ اسپیکر کو دیں گے, اسپیکر کو دیں گے یا پیپلز پارٹی کے ہینڈ اوور کریں گے, اور پیپلز پارٹی کے استعفے آپ لوگ لے لیں گے؟ پاکستان ڈیموکریٹک جو الائنس بنا ہے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ, وہ اس کے تحت ہی استعفے ہوں گے اور وہاں سے آگے سبمٹ کیے جائیں گے. اس کی سٹیج آئے گی اور ہم اس حق میں ہیں کہ جب وہ سٹیج آئے تو استعفے ضرور دینے چاہیے, مگر وہ آپشن تب استعمال کیا جائے. کب تک ہوگی ویسے؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ دیکھیے ابھی جو احتجاج کا سلسلہ ہے آگے بڑھے گا اور یہ گریجول بلڈ اپ ہوگا, ایک نیچرل بلڈ اپ ہوگا, اور اس میں استعفوں کی جب باری آئے گی تو ہماری جماعت انشاءاللہ ضرور دے گی. سر صاحبہ, آپ کی پارٹی استعفے کیا دے گی اسی طریقے سے جو کہ عطا صاحب نے بات کی ہے, اینڈ یو آلسو ایگری ود دس تھنگ, یا آپ کی جماعت کا موقف کچھ اور ہے؟ دیکھیں فرید, میں بتاؤں پیپلز پارٹی کی جو سب سے ایک اہم چیز ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ جو فیصلے کرتی ہے مشاورت کے ساتھ کرتی ہے, اور جو فیصلے کرتی ہے ان پہ عمل کرتی ہے. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جو باتیں طے ہو گئی ہیں, جس طریقے سے طے ہوئی ہیں اس طریقے سے ہوں گی. پیپلز پارٹی اپنی باتوں سے ادھر ادھر نہیں جاتی, اور پیپلز پارٹی نے اس میں سفر بھی کیا ہے, سب کچھ ہے, لیکن پیپلز پارٹی اپنے موقف پہ قائم ہے. اور یہ جو فیصلے جس کے اندر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری بھی تھے, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری بھی تھے, اور پیپلز پارٹی کے تمام اہم رکن تھے. ہاں, ہماری جو ہے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ ہونی ہے, اور جس کے اندر تمام, لیکن مولانا تو ناراض ہو جاتے ہیں آپ سے ہمیشہ, وہ کہتے ہیں مجھے اعتماد میں نہیں لیتے ہیں, مجھے میرا پوائنٹ آف ویو جو ہے بریجنگ وہ کرواتے ہیں, ساری چیزوں میں ملاقاتیں وہ کرواتے ہیں, لیکن پھر اس کے بعد وہ تنہا کھڑے ہو جاتے ہیں اور شکایت کرتے نظر آتے ہیں. وہ تنہا بھی نہیں کھڑے ہوتے, کیونکہ آپ دیکھیں جب لاسٹ ٹائم بھی ان کا دھرنا تھا تو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری گئے, انہوں نے ایڈریس کیا, اور ہمارا جہاں تک ہم نے ایگری کیا تھا وہاں تک ہم نے ساتھ دیا, ان کو فیسلیٹیٹ کیا, ان کے ساتھ کھڑے ہوئے. میں تو خود گئی تھی ان کے دھرنے میں. اچھا, ان کی بات کیوں نہیں ویسے مانتے ہو؟ کہتے ہیں آپ سندھ حکومت سے کوئٹ کریں, دیں استعفیٰ دیں, چھوڑیں, جان چھوڑیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو سیاست میں نا امیچور سٹیپس نہیں ہوتے. ایک طریقہ کار طے ہو گیا کہ احتجاج کرنا ہے, وہ ماحول بنانا ہے جہاں ان استعفوں کا جو ہے ایک پراپر موثر ہو وہ استعفے. ایسا نہ ہو کہ اس کا فائدہ کوئی اور لے لے. ابھی میں آپ کی فرید میں دو تین بہت اہم پوائنٹس لانا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو ابھی ایک پورا ایپیسوڈ ہوا جس کے اندر جو ہے وہ میٹنگ ہوئی, میٹنگ ڈسکلوز ہوئی. پہلی چیز یہ ہے کہ اس سے میں سمجھتی ہوں کہ جتنا نقصان ہوا ہے, یہ جو ڈسکلوجرز ہوئے ہیں وہ اس کے بہت کانسیکوینسز ہوں گے آگے. ایک تو میں سمجھتی ہوں کہ اعتماد کی فضا نہیں ہوگی. دوسری میں کوٹ کرنا چاہ رہی ہوں یہاں پہ جنرل نعیم خالد لودھی کا ایک سٹیٹمنٹ ہے جس میں وہی کہتے ہیں کہ تمام ادارے بشمول ملٹری اور جوڈیشری کنٹروورشل ہو گئے. ٹھیک ہے, میں اس کے بعد جنرل جو ہے اعجاز ایوان کی جو ہے ایک سٹیٹمنٹ کوٹ کرنا چاہوں گی جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان کے جو اس دور کو کیسے لوگ دیکھیں گے کہ جس میں کشمیر جو ہے وہ الگ ہو گیا. ایک اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پاکستان آرمی سب سے زیادہ مقبول پولیٹیکل پارٹی ہے. تو آرمی پاکستان جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں انہیں قومی سلامتی کے ادارے رہنے دیے. I have to close the program a bit early. مجھے کچھ کرنا پڑے گا. ایک بریکنگ نیوز آگے. So I have to close the program and thank you all of my guests. آفتاب جنگ صاحب آپ کا بہت شکریہ, چار صاحب آپ کا بہت شکریہ, عطا صاحب آپ کا بہت شکریہ, فرید ریس کو اجازت دیجیے. اللہ